बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मेरी आसान इस्लामियात बराए जमात सिवम, आज इसमें से हम इंशाअल्लाह बाब सिवम में से सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से हज़रत अबू तालिब की कफ़ालत और सफ़र शाम के मुतल्लक़ मुताला करेंगे। इस सबक के बेटे मकासद क्या हैं, हम इस सबक को क्यों पढ़ने जा रहे हैं? इसलिए कि हज़रत अबू तालिब ने जिस अच्छे तरीके से हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कफ़ालत की, यानी आपको पाला, बच्चे उससे आगाह हो सकें, यानी उस अंदाज़ को देख सकें किस अंदाज़ में उन्होंने चचा ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल रखा, उनकी कफ़ालत की, उनकी हर बात का ख्याल रखा। तो इस बात से हम आगाह हो जाएंगे और उसके बाद बच्चे सफ़र शाम में पेश आने वाले वाक़यात से आगाह हो सकेंगे। चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अबू तालिब के साथ मुल्क शाम का सफ़र किया था और उसमें कुछ वाक़यात पेश आए थे, लिहाजा इस सबक को पढ़ने के बाद हम उन वाक़यात को भी जान सकेंगे। जी प्यारे बच्चों, तो अब हम सबक का आगाज़ करते हैं। हज़रत अबू तालिब की कफ़ालत। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का इंतकाल हो चुका था। 6 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजिदा हज़रत आमिना का भी इंतकाल हो गया। आपकी वालिदा की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की ज़िम्मेदारी आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलब ने उठा ली, तो आप उनके पास रहने लगे। 8 साल की उम्र जब हुजूर की हो गई, 8 साल की उम्र में जब आपके दादा भी वफ़ात पा गए, तो आपके चचा हज़रत अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मोहब्बत और प्यार से पाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शफ़क़त के साए में पले और जवान हुए। तो यहाँ बेटा आपने इस पैराग्राफ में देख लिया कि यहाँ पे जो पालना पोसना और ख़याल रखना था, इसी का नाम बेटा कफ़ालत है। तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू तालिब के पास रहते थे, उनके घर में रहते थे, लिहाजा वो आपका बड़ा ख्याल रखते थे, मोहब्बत करते आपके साथ। आपके चचा शफ़क़त फरमाते और आपकी हर बात का ख्याल करते और आपको बड़ी मोहब्बत के साथ उन्होंने अपने पास रखा। अब हम चलते हैं सफ़र शाम, जो आपने कम उम्री में ही अपने चचा के साथ तिजारत की गर्ज़ से शाम की तरफ सफ़र किया था, उसके बारे में कुछ मुताला करते हैं, पढ़ते हैं। हज़रत अबू तालिब का पेशा तिजारत। वो बेटा मुख्तलिफ़ चीज़ों की तिजारत करते थे और तिजारत के लिए अपना जो सामान था वो लेकर ये मुल्क शाम जाया करते थे। वो तिजारत की गर्ज़ से अक्सर दूसरे ममालिक जाते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 12 साल हो गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ने तिजारत के लिए मुल्क शाम का सफ़र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शाम जाने की ख्वाहिश ज़ाहिर की, यानी हुज़ूर ने कहा, चचा जान मैं भी आपके साथ शाम के मुल्क में जाना चाहता हूँ। उस ज़माने में सफ़र करना आसान नहीं था बेटे, बहुत मुश्किल था। हमारी तरह की सड़कें नहीं थी उस वक़्त, ये ज़राए आम दुरफ्त नहीं थे। उस वक्त सिर्फ ऊँट की सवारी थी या घोड़े की सवारी होती थी। तो हज़रत अबू तालिब रास्ते की तकलीफ़ों का ख्याल करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ नहीं ले जाना चाहते थे ताकि हुजूर को तकलीफ़ ना हो रास्ते में। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसरार पर, यानी हुजूर ने कहा, चचा जान आप रास्ते की तकालीफ़ की परवाह ना करें, टेंशन ना लें, मुझे आप अपने साथ ले जाएं। चुनाचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसरार पर वो आपको अपने साथ शाम ले गए। सफ़र में बसरा के मुकाम पर हज़रत अबू तालिब की मुलाकात एक बहेरा नामी ईसाई राहब से हुई। बेटे ये ईसाई राहब जो ईसाइयों का बड़ा आलिम होता है उसको कहते हैं, और उसका नाम था बहेरा, ये उसका नाम था और ये उसका टाइटल था। तो उससे हज़रत अबू तालिब की रास्ते में मुलाकात हो गई। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर कहा कि इस बच्चे में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद में आने वाले आखिरी नबी की तमाम निशानियाँ मौजूद हैं। तो जैसे ही उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देखा, इस बहेरा नामी ईसाई राहब ने, तो उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चेहरे को, हुजूर के माथे को देखकर निशानियाँ बताना शुरू कर दी
کہ اس میں فلاں نشانیاں جو ہمیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے پتہ چلی تھیں وہ تو اس بچے میں موجود ہیں، لہٰذا یہ اللہ کے آخری نبی ہیں۔ بحیرہ راہب جو تھا اس نے حضرت ابو طالب کو مشورہ دیا کہ آپ اپنے بھتیجے کو واپس مکہ لے جائیں، ملک شام لے کر نہ جائیں۔ کیوں؟ اگر ملک شام لے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ اس لیے کہ یہودی، اگر یہودیوں نے انہیں پہچان لیا تو ایسا نہ ہو کہ وہ انہیں نقصان پہنچائیں، کیونکہ یہودیوں کو بیٹے پتہ تھا کہ آخری نبی نے آنا ہے، اور وہ یہ امید لگائے بیٹھے تھے کہ آخری نبی ان کے قبیلے میں یعنی یہود میں آئیں گے، لیکن نہیں، یعنی یہود جو ہیں یہ بنو اسرائیل کہلاتے ہیں، لیکن آخری نبی جو ہیں وہ بنو اسماعیل میں آئے اور یہودیوں میں سے نہ آئے۔ تو اگر یہودیوں نے انہیں پہچان لیا تو ایسا نہ ہو کہ وہ انہیں نقصان پہنچائیں، ان کو تکلیف ہوگی، وہ حسد کریں گے۔ چنانچہ حضرت ابو طالب نے جب یہ سنا تو اپنا سامان وہیں بیچ دیا اور فوراً حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر واپسی کا سفر اختیار کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر واپس مکہ میں تشریف لے آئے۔ پیارے بچوں، آج ہم نے یہ سبق کا مطالعہ کر لیا، تو اس سبق کے حوالے سے ہم اس کی مشق کریں گے۔ ایک تو آپ نے اس کی بلند خوانی کرنی ہے، اس سبق کی آپ نے بلند خوانی کرنی ہے تاکہ آپ کو صحیح تلفظ کے ساتھ یہ سبق جو ہے یہ پڑھنا آ جائے، اور اس کے بعد اب ہم اس کی مشق حل کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہے اس کی خالی جگہ پر کرنی ہے۔ حضرت آمنہ کی وفات کے وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر کتنی تھی بیٹے؟ 6 سال تھی، ٹھیک ہے۔ حضرت ابو طالب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے، یہاں آپ یہ لکھ دیں گے۔ آگے بیٹے حضرت ابو طالب خالی جگہ کس وجہ سے وہ دیگر ممالک میں جایا کرتے تھے؟ اپنا کاروبار کرتے تھے، اور کاروبار کو بیٹا کیا کہتے ہیں؟ تجارت کہتے ہیں۔ چوتھا سوال ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 سال کی عمر میں سفر کیا بیٹے، کہاں کا سفر کیا؟ شام کا، اس کا ہم ملک شام کہیں گے، ملک شام کا سفر کیا۔ اس کے بعد بیٹا 5واں سوال ہے، سفر شام میں حضرت ابو طالب کی ملاقات کس سے ہوئی تھی؟ یہ عیسائیوں کا ایک شخص تھا، عالم تھا، جس کا نام تھا بحیرہ، ٹھیک ہے بیٹے۔ آگے سوال نمبر 2 ہے بیٹا، سرگرمی نمبر 2 ہے، سوالات کے ہم نے جوابات دینے ہیں۔ حضرت ابو طالب ملک شام کیوں جاتے تھے؟ تو حضرت ابو طالب بیٹا ملک شام تجارت کرنے کی غرض سے جاتے تھے، وہ اپنا سامان مکہ سے لے جاتے تھے اور اس کو ملک شام میں جا کر بیچا کرتے تھے۔ دوسرا بیٹے، حضرت ابو طالب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملک شام کیوں لے کر جانا نہیں چاہتے تھے؟ بیٹے وہ اس لیے لے کر ساتھ جانا نہیں چاہتے تھے کہ اس دور میں سفر اتنا آسان نہیں تھا، سفر بڑا ہی مشکل تھا، اور راستہ انتہائی کٹھن تھا، پہاڑی راستہ تھا، مشکل راستہ تھا، اور اس میں بہت زیادہ مشکلات اور مصیبتیں آتی تھیں۔ ان مصیبتوں سے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر کی ان مصیبتوں سے بچانے کے لیے، مصیبتوں سے اور مشکلات سے بچانے کے لیے وہ حضور کو اپنے ساتھ ملک شام میں نہیں لے جانا چاہتے تھے تاکہ ان کو کوئی راستے میں تکلیف نہ پہنچے۔ آگے بیٹے ہے، بحیرہ نامی عیسائی راہب نے حضرت ابو طالب سے کیا کہا؟ تو ظاہر ہے بیٹے انہوں نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ دیکھا تو انہوں نے حضرت ابو طالب سے کہا کہ آپ کا جو یہ بھتیجا ہے اس میں وہ نشانیاں ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام نے بتائی تھیں کہ آخری نبی آئے گا، اس کی جو نشانیاں تھیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ہمیں بتائی تھی عیسائیوں کو، وہ ساری نشانیاں جو ہیں یعنی آخری نبی کی نشانیاں وہ ساری کی ساری محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں موجود ہیں، لہٰذا ان نشانیوں کی بنا پر میں نے ان کو پہچان لیا ہے کہ یہی آخری نبی ہیں، تو آپ ان کو لے کر آگے نہ جائیں، اس لیے کہ آگے یہودی رہتے ہیں، اور اگر ان کو پتہ لگ گیا تو وہ کہیں حسد میں، تکلیف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان نہ پہنچائیں، اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ ان کو لے کر یہیں سے واپس مکہ چلے جائیں۔